कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट हल्के भोंगिर कोमिटिरेड्डी वेंकट रेड्डी ने कांग्रेस कायद राहुल गांधी को लोकसभा की रुकनीत के लिए नाअहल करार देने में लोकसभा सेक्रेटरी की जानिब से दिखाई गई जल्दबाजी को ताज्जुब खेज और नाकाबिल फहम करार दिया। सहाफियों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि 2019 के कर्नाटक असेंबली इंतखाबात के दौरान राहुल गांधी की तकरीर किसी के जज्बात मजरू करने के लिए नहीं की गई। उनका मतलब सिर्फ इतना था कि किस तरह चंद अफराद मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं। उन्होंने कहा कि अदालत ने राहुल गांधी को कसूरवार पाया मगर ऐलान करदा सजा को 1 महीने तक के लिए मुलतवी रखा, मगर उन्हें नाअहल करार देने का फैसला इंतहाई बरखरफ्तारी से किया गया। कोमिटिरेड्डी ने कहा कि साबिक में ऐसे कई वाकयात रोनुमा हुए थे जब तहत की अदालतों से सादर फैसलों पर हाई कोर्ट से हुक्म इल्तवा हासिल किया गया, मगर राहुल गांधी के मामले में लोकसभा सेक्रेटरी ने काफी उजरत का मुजाहरा किया। कांग्रेस कायद ने कहा कि राहुल की दादी और वालिद ने मुल्क के लिए अपनी जानों की कुर्बानी दी थी। एक और मुतनाज़ बयान में कांग्रेस लीडर दिग्विजय सिंह ने जर्मनी के वज़ीर ख़ारिजा का शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने राहुल गांधी को सजा और उसके बाद पार्लियामेंट से नाअहल करार देने पर रिमार्क किया। दिग्विजय सिंह ने अपने ट्वीट में ये बात कही। जर्मनी वज़ारत ख़ारिजा और रिचर्ड वॉकर का शुक्रिया अदा किया, जिन्होंने इस बात का नोट लिया है कि किस तरह जमहूरियत के साथ हिंदुस्तान मसालहत कर रहा। जर्मनी की वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान ने पहली मरतबा राहुल गांधी के केस के तबसरे में कहा कि इस ताल्लुक से फैसले का नोट लिया गया है, उन्हें पार्लियामेंट से नाअहल करार दिया गया है और अपील से ये जाहिर हो जाएगा कि आया फैसला और मुअत्तली ने बुनियाद कहाँ है। ये तवक्को की जाती है कि अदलिया की आज़ादी और जमहूरी उसूलों का इतलाक राहुल गांधी केस में कैसा होता है। ये एक और फ्लैश पॉइंट हो सकता है क्योंकि बीजेपी ने राहुल गांधी के लंदन दिए गए बयान पर मौजरत ख्वाही का मुतालबा किया है। दिग्विजय सिंह के तबसरे पर रद्दअमल जाहिर करते हुए मरकजी वजीर कानून व इंसाफ ने कहा है कि राहुल गांधी आपका शुक्रिया, आपने हिंदुस्तान की दाखिली उमूर में बैरूनी ताकतों को मदाखलत की दावत दी। इंतहा पसंद सिख मुबल्लिग अमृतपाल सिंह ने जो गुज़िश्ता 15 दिन से पुलिस की तलाशी मुहिम से बचने में कामयाब रहा, एक वीडियो जारी किया जिसमें इस बात की तौसीक़ की गई कि वो हनूज मफरूर है। ये वीडियो एक बैरूनी मुल्क के जरिए हासिल किया गया है। ज़राए ने ये बात बताई। ऐसा मालूम होता है कि ये 2 दिन पुराना है। बरतानवी हैंडल्स ने अमृतपाल के वीडियो को तकसीम किया है। पुलिस ज़राए ने दावा किया था कि अमृतपाल सिंह पंजाब वापस आ चुका है और खुद सुपुर्दगी अख्तियार करने का मंसूबा रखता है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये तबसरा किए जाने के एक दिन बाद कि जब सियासी कायदीन सियासत में मजहब का इस्तेमाल करना तर्क कर देंगे, नफरत भड़काने वाली तकारीर बंद हो जाएंगी। रुकन राज्यसभा कपिल सिब्बल ने कहा कि ये चांद मांगने की ख्वाहिश जैसा है क्योंकि बाज़ अफराद के लिए सियासत नफरत पर ही मबनी है। कपिल सिब्बल ने ट्विटर पर कहा कि सुप्रीम कोर्ट का कहना है जिस दिन मजहब और सियासत को अलग अलग कर दिया जाएगा, नफरत अंगेज तकारीर बंद हो जाएंगी। ये चांद को हासिल करने की ख्वाहिश के मानिंद है। उन्होंने कहा है कि याद रखें, अडवाणी जी की रथ यात्रा, आरएसएस सरबराहों के शमशान कब्रिस्तान तबसरे, 2018 3 गोली मारो, 2020 तकरीर वगैरह बाज़ अफराद के लिए सियासत नफरत पर ही मबनी होती है। साबिक वज़ीर कानून वो मुमताज़ वकील ने ये बात बताई। जस्टिस KM जोसेफ और जस्टिस BV नागरत्ना पर मुश्तमिल बेंच ने साबिक वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू और अटल बिहारी वाजपेयी की तकारीर का हवाला देते हुए कहा था कि दूर दराज इलाकों से और हर गोशे से लोग उनकी तकारीर सुनने के लिए आया करते थे। असल मसला उस वक्त पैदा होता है जब सियासतदान सियासी तकारीर को मजहब के साथ गलत मलत करते हैं। जिस दिन सियासत और मजहब को अलग कर दिया जाएगा, ये मसला खत्म हो जाएगा। लखनऊ पुलिस ने हुसैनगंज मेट्रो स्टेशन में नमाज अदा करने पर AIMIM लीडर उज़्मा परवीन के खिलाफ एक केस दर्ज कर लिया। MIM लीडर ने ट्विटर पर एक तस्वीर पोस्ट की जिसके बाद ये मामला मंजर आम पर आया। डिप्टी कमिश्नर पुलिस सेंट्रल जोन पन्ना रजत कौशिक ने बताया कि उज़्मा ने नमाज की अदायगी की जगह विधान भवन बताई थी जो झूठ और गुमराहकुन है। गुज़िश्ता साल 8 अफराद को एक मशहूर मॉल के अंदर नमाज अदा करते देखा गया था और ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया था। बाद उन तमाम को गिरफ्तार कर लिया गया था। कौशिक ने कहा कि उज़्मा ने मेट्रो स्टेशन पर नमाज अदा की और बाद ट्वीट किया कि हर शख्स किसी भी मुकाम पर इबादत करने के लिए इसी तरह आजाद है जिस तरह वो अपने ख्यालात या राय का इजहार करने के लिए आजाद होता है। DCP ने बताया कि उज़्मा के खिलाफ ताज़रात हिंद की दफात 153A दुश्मनी को फरोग देना, 200 झूठी मालूमात फराहम करना और 283 आम रास्ते में रुकावट पैदा करना के तहत केस दर्ज किया गया। अस्सलाम वालेकुम, सभी लोगों को मेरा सलाम।
جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ میں نے نماز جو پڑھی تھی تو اس کے لیے مقدمہ لگ چکا ہے، 5 دھارائیں میرے اوپر لگ چکی ہیں. تو میں یہ کہہ دینا چاہتی ہوں کہ میں دھاراؤں سے ڈرتی نہیں ہوں اور میں نے کچھ غلط نہیں کیا. میں نے اپنے دھرم کو فالو کیا ہے اور مجھے میرا سنویدھان، میرا قانون، میرا کانسٹیٹیوشن اجازت دیتا ہے کہ میں اپنے دھرم کو فالو کروں اور مجھے اپنے دھرم کو فالو کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا. اور جو یہ بدلہ لیا گیا ہے، یہ مراد آباد کا بدلہ لیا گیا ہے، میں جانتی ہوں، پر میں ڈرتی نہیں ہوں کسی سے اور میں اسی طرح اپنے دھرم کو فالو کروں گی. اور رہی بات دھاراؤں کی، تو آپ جتنی بھی دھارائیں لگائیں، میں دھاراؤں سے ڈرنے والی نہیں ہوں اور میں ایک اپنے سنویدھان کے دائرے میں رہ کر، اپنے قانون کے دائرے میں رہ کے ہر کام کرتی ہوں. شکریہ. وزارت حج و عمرہ نے کہا ہے کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں عمرہ بکنگ کی سہولت موجود ہے. رپورٹ کے مطابق وزارت نے کہا ہے کہ آخری عشرے میں عمرہ کرنے کے خواہش مند توکلنا اور نسک ایپ پر بکنگ کرا سکتے ہیں. وزارت نے کہا ہے کہ رمضان المبارک کے دوران ایک شخص کو ایک مرتبہ عمرے کی اجازت ہے. زیادہ سے زیادہ لوگوں کو عمرے کا موقع فراہم کرنے کے لیے تکرار کو منع کیا گیا. علاوہ ازیں عمرہ خواہش مند کے لیے ضروری ہے کہ جو وقت دیا گیا ہے اسی کی پابندی کی جائے. وزارت نے کہا ہے کہ رمضان کے آخری عشرے میں عمرے کے خواہش مندوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے لیے مناسب وقت کا انتخاب کریں. مشرقی افریقہ کے ملک بورنڈی کے ایک چھوٹے سے قصبے میں ایک نئی قسم کا وائرس پھیل رہا. اس سے مقامی لوگوں میں خوف و ہراس پھیل رہا. اس وائرس سے متاثر افراد کی ناک سے بہت زیادہ خون آتا ہے اور چند ہی گھنٹوں میں مر جاتے ہیں. باجیرو کے علاقے میں 24 گھنٹوں کے اندر وائرس اور خون بہنے سے 3 افراد کی موت ہو گئی. اس سے متاثر افراد میں بخار، سر درد، سستی اور قے جیسی علامات نظر آتی ہیں. ان علامات کے ساتھ دواخانوں میں داخل ہونے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا. تیزی سے پھیلنے کی وجہ سے حکومت نے مشورہ دیا کہ اس پر قابو پانے کے لیے قصبے کے تمام لوگوں کو کوارنٹائن میں رکھا جائے. مریضوں کا معائنہ کرنے والے ایک ہاسپٹل کے ڈاکٹر نے بتایا کہ اس بیماری سے متاثرہ 3 مریض ہاسپٹل پہنچنے سے چند گھنٹے پہلے ہی زیادہ خون بہنے کی وجہ سے چند سیکنڈوں میں ہی دم توڑ گئے. بورنڈی کی وزارت صحت منسٹری آف ہیلتھ نے کہا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ یہ وائرس ایک بگ ہے. اس ماہ کے شروع میں پڑوسی ملک تنزانیہ نے ماربرگ وائرس کے پھیلنے کا اعلان کیا. اس کا اثر دوسرے ممالک پر بھی پڑ رہا. ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ یہ وائرس کووڈ وائرس سے بھی زیادہ خطرناک ہے. سابق امریکہ کے صدر ڈونالڈ ٹرمپ مینہٹن ڈسٹرکٹ اٹارنی کی طرف سے دائر الزامات کے سلسلے میں عدالت میں پیش ہو سکتے ہیں. رپورٹ کے حوالے سے اپنی رپورٹ میں یہ اطلاع بتائی گئی ہے. ان سے قبل جیوری نے ٹرمپ کے خلاف الزامات تیار کیے تھے. مبینہ طور پر کاروبار کے ریکارڈ کو غلط ثابت کرنے سے متعلق 30 سے زیادہ معاملوں کا انہیں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. تاہم سابق صدر نے ان الزامات کو مسترد کرتے ہوئے اسے سیاسی ہراساں اور انتخابی مداخلت قرار دیا ہے. اب آپ کو گردے میں اور پتے میں پتری یعنی کڈنی سٹون یا گیل بلیڈر سٹون ہونے پر نہیں ہے گھبرانے کی ضرورت. شہر حیدرآباد میں سالوں سے اس علاج کے لیے خاندانی سلسلے سے چلا آ رہا ہے بھروسے مند نام RS یونانی فارمیسی، جہاں پر خاص طور پر پتے میں موجود پتری اور دوبارہ پتری نہ ہونے کا کیا جاتا ہے مکمل علاج. آپ کو اس درد سے ہمیشہ کے لیے مل جائے گا چھٹکارا. نو سائیڈ ایفیکٹس، نو آپریشن. تشخیص کرتے ہوئے دوائیں کی جاتی ہے فراہم. تو دیر نہ کرے، جلد ہی تشریف لائے. RS یونانی فارمیسی، بہادرپورہ ایکس روڈ، اپوزٹ کینارا بینک، حیدرآباد. مزید تفصیلات کے لیے ربط کریں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے.